वेलकम टू बोलते हाथ। अप्रैल साल 2026 एरीज़ के लिए एक नहायत अहम, गहरा और ज़िंदगी के कई पहलुओं को बदल देने वाला महीना साबित हो सकता है। ये महीना आपके अंदर एक नई तवानाई, एक नई तड़प और कुछ बड़ा करने की ख्वाहिश पैदा करेगा। आप खुद को पहले से ज़्यादा मुतहर्रिक, पुरजोश और फैसले करने के लिए तैयार महसूस करेंगे। ज़िंदगी के कई मामलात में तेज़ी आएगी। कुछ जगहों पर आपको लगेगा कि वक्त बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और आपको भी इसके साथ कदम मिलाना होगा। लेकिन इसके साथ ये महीना आपको ये भी सिखाएगा कि हर जगह जल्दबाजी फ़ायदा नहीं देती, बल्कि बाज़ मौके पर सब्र, बर्दाश्त और हिकमत अमली ही असल कामयाबी का रास्ता बनती है। अगर आपने जज्बात और फैसलों में तवाज़ुन कायम रखा तो ये महीना आपके लिए तरक्की, कामयाबी और अंदरूनी सुकून का सबब बन सकता है। लेकिन अगर जल्दबाजी या गुस्से को खुद पर हावी होने दिया तो कुछ मामलात बिगड़ भी सकते हैं। ये पूरा महीना आपके लिए एक आजमाइश भी होगा और एक मौका भी। आजमाइश इसलिए कि आपको बार बार अपने रवैये, अपने फ़ैसलों और अपनी तरजीहात को देखना होगा, और मौका इसलिए कि आप अपनी ज़िंदगी में वो तब्दीलियाँ ला सकते हैं जिनका आप काफ़ी अरसे से इंतज़ार कर रहे थे। आपके अंदर एक लीडरशिप क्वालिटी उभर कर सामने आएगी। लोग आपकी बात सुनेंगे, आपकी राय को अहमियत देंगे, मगर इसके साथ आप पर ज़िम्मेदारी भी बढ़ेगी कि आप दुरुस्त फ़ैसले करें। कैरियर और कारोबार के हवाले से अप्रैल का महीना खासी मसरूफ़ियत लेके आएगा। आप ख़ुद को काम में डूबा हुआ महसूस करेंगे, जैसे आपके पास वक्त कम है और काम ज़्यादा। बहुत मुमकिन है कि आपको नई जिम्मेदारियां सौंपी जाएं, ऐसे काम दिए जाएं जो पहले आपने ना किए हों, या आपको किसी बड़े प्रोजेक्ट का हिस्सा बनाया जाए। शुरू में ये सब कुछ आपको दबाव महसूस करा सकता है, ख़ास तौर पर अगर आप पहले ही ज़हनी तौर पर थके हुए हों। लेकिन अगर आपने हिम्मत और मुस्तकिल मिजाजी दिखाई तो यही मौक़े आपकी तरक्की का सबब बन सकते हैं। सीनियर अफराद या अफसरान की तरफ से दबाव भी आ सकता है। वो आपसे ज़्यादा तवक्कुआत रख सकते हैं और बाज़ औक़ात इनका रवैया सख्त भी महसूस हो सकता है। यहाँ आपको जज्बाती होने की बजाय प्रोफेशनल अंदाज़ अपनाना होगा। अगर आप कारोबार से वाबस्ता हैं तो अप्रैल में नई डील्स, नए मुआहदे या किसी अहम पार्टनरशिप के इम्कानात रोशन हैं। कोई ऐसा मौका सामने आ सकता है जो आपके बिज़नेस को एक नई सिमत दे। लेकिन यहाँ सबसे अहम बात एहतियात है। हर कागज़, हर मुआहदा, हर शर्त को अच्छी तरह पढ़ना है। किसी भी किस्म की जल्दबाजी या दूसरों पर अंधा एतमाद आपके लिए नुकसान का बायस बन सकता है। अगर मुमकिन हो तो किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा भी ज़रूर करें। इस महीने में छोटे फ़ैसले भी बड़े असरात डाल सकते हैं, इसलिए हर कदम सोच समझ कर उठाएं। माली मामलात के लिहाज से ये महीना मिला जुला असर रखता है। एक तरफ आपके लिए आमदन के नए ज़राए बन सकते हैं, कोई इजाफी कमाई का मौका मिल सकता है, या पुराने काम से अचानक फ़ायदा हो सकता है। आपको ऐसा भी महसूस हो सकता है कि आपकी मेहनत रंग ला रही है और माली तौर पर हालात बेहतर हो रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ अचानक अखराजात भी सामने आ सकते हैं, जैसे घर के किसी काम पर खर्च, सेहत से मुतल्लिक अखराजात या किसी करीबी अजीज़ की मदद करना। यही वो मुकाम है जहां आपको तवाज़ुन कायम रखना होगा। फजूल खर्ची से बचना इस महीने की सबसे बड़ी नसीहत है। आपका दिल करेगा कि आप अपनी मेहनत का सिला खुद को दें, कुछ ख़रीदें, कुछ नया करें, लेकिन हर ख्वाहिश को फ़ौरन पूरा करना ज़रूरी नहीं होता। अगर आपने इस महीने बचत पर तवज्जो दी, अपने अखराजात को कंट्रोल किया और एक ऐसा सादा माली मंसूबा बनाया, तो आने वाले महीनों में आपको बहुत सुकून मिलेगा, वरना वक्ती खुशी के बाद परेशानी भी हो सकती है। मोहब्बत और इज़्दवाजी ज़िंदगी के हवाले से अप्रैल साल 2026 का महीना जज्बाती शिद्दत से भरपूर होगा। आपके दिल में मोहब्बत भी ज़्यादा होगी, हसासियत भी बढ़ेगी और बाज़ औक़ात छोटी छोटी बातें भी दिल पर लग सकती हैं। शादीशुदा अफराद के लिए यह वक्त ख़ास तौर पर तवज्जो का है। आपको अपने शरीक हयात के साथ नरम रवैया अपनाना होगा, इनकी बात सुनना होगी और अपनी बात भी मोहब्बत से समझाना होगी। अगर आपने अना या गुस्से को दरमियान में आने दिया तो छोटी बात पर बड़ा मसला बन सकता है।
خاص طور پر یاد رکھیں کہ شریک حیات کے جذبات کو نظر انداز نہ کریں، ان کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا خاص خیال رکھیں اور وقت نکال کر ان کے ساتھ بیٹھیں، بات کریں۔ اگر کوئی غلط فہمی ہو جائے تو اسے فوراً دور کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ خاموشی بعض اوقات فاصلے بڑھا دیتی ہے۔ احتیاطی طور پر بھی یہ ضروری ہے کہ آپ کسی تیسرے شخص کو اپنے ذاتی معاملات میں مداخلت نہ کرنے دیں اور نہ ہی دوسروں کی باتوں پر فوراً یقین کریں۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے یہ مہینہ دلچسپ ہو سکتا ہے۔ کسی خاص سے ملاقات، کسی کے قریب آنے کا موقع یا دل میں نئی جذباتی کیفیت پیدا ہو سکتی ہے، لیکن یہاں بھی جلد بازی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ کسی بھی رشتے کو وقت دیں، سمجھیں، پرکھیں اور پھر فیصلہ کریں۔ صرف جذبات کی بنیاد پر کوئی بڑا قدم اٹھانا بعد میں پچھتاوے کا باعث بن سکتا ہے۔ خاندانی معاملات میں بہتری کے آثار نظر آئیں گے۔ اگر گھر میں پہلے سے کوئی اختلاف چل رہے تھے تو اپریل ان کو ختم کرنے کا بہترین وقت ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کے اندر خود بھی ایک نرمی آئے گی اور آپ دوسروں کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ والدین کے ساتھ وقت گزارنا، ان کی خدمت کرنا اور ان کی دعائیں لینا اس مہینے میں خاص برکت کا سبب بنے گا۔ آپ محسوس کریں گے کہ جب آپ اپنے بڑوں کا احترام کرتے ہیں تو آپ کے کام خود بخود آسان ہونے لگتے ہیں۔ گھر کا ماحول بہتر بنانے کے لیے آپ کو خود کو پہل کرنا ہوگی۔ اگر آپ کسی سے ناراض ہیں تو معاف کرنے کی کوشش کریں، اور اگر کسی نے آپ کو تکلیف دی ہے تو بات کر کے معاملہ حل کریں۔ یہی رویہ آپ کے دل کو بھی سکون دے گا اور رشتوں کو بھی مضبوط بنائے گا۔ صحت کے حوالے سے اپریل آپ کو کچھ چھوٹے موٹے مسائل کی طرف متوجہ کر سکتا ہے۔ سر درد، بلڈ پریشر، نیند کی کمی یا ذہنی دباؤ جیسے مسائل سامنے آ سکتے ہیں۔ خاص طور پر اگر آپ نے اپنی روٹین کو متوازن نہ رکھا، آپ پہلے ہی کمزوری اور دیگر مسائل کا سامنا کرتے ہیں۔ اس لیے اس مہینے میں اپنی صحت کو نظر انداز کرنا بالکل مناسب نہیں ہوگا۔ روزانہ ہلکی واک، زیادہ پانی پینا، سادہ اور متوازن خوراک لینا اور وقت پر سونا آپ کے لیے بے حد ضروری ہوگا۔ خاص طور پر غصے کو کم کرنا آپ کی صحت کے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ ذہنی دباؤ آپ کے جسم پر بھی اثر ڈال سکتا ہے۔ اگر آپ نے اپنے دن کا ایک حصہ صرف اپنے لیے نکال لیا جہاں آپ سکون سے بیٹھ سکیں، سوچ سکیں یا ذکر و دعا کر سکیں تو آپ کی مجموعی صحت بہتر رہے گی۔ روحانی طور پر یہ مہینہ آپ کو ایک بڑا سبق دے گا۔ اپریل آپ کو یہ سکھائے گا کہ صرف طاقتور ہونا کافی نہیں، بلکہ برداشت، صبر اور حکمت بھی اتنی ہی ضروری ہے۔ بعض اوقات آپ کو لگے گا کہ آپ صحیح ہیں، لیکن پھر بھی خاموش رہنا بہتر ہے۔ بعض فیصلے فوری کرنے کا دل کرے گا، لیکن تھوڑا رک کر سوچنا زیادہ فائدہ دے گا۔ یہی وہ توازن ہے جو آپ کو اس مہینے سیکھنا ہے۔ یہ مہینہ آپ کو اپنے اندر جھانکنے کا موقع بھی دے گا۔ آپ یہ سمجھ پائیں گے کہ آپ کی اصل طاقت کیا ہے اور آپ کی کمزوری کہاں ہے۔ اگر آپ نے خود کو بہتر بنانے کی کوشش کی تو یہ مہینہ آپ کی شخصیت کو نکھار دے گا اور آپ کو ایک مضبوط انسان بنا دے گا۔ اب ہم سب مل کر اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں۔ یا اللہ پاک، برج حمل کے لیے اپریل سال 2026 کو خیر و برکت کا مہینہ بنا دے۔ ان کے دلوں میں سکون عطا فرما، ان کے رزق میں کشادگی پیدا فرما، ان کے رشتوں میں محبت اور سمجھداری پیدا فرما، ان کی ہر مشکل کو آسانی میں بدل دے، انہیں صحت کاملہ عطا فرما اور ہر بری نظر اور ہر پریشانی سے محفوظ رکھ۔ آمین یا رب العالمین۔